अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। जहां भी नाज़रीन 2 दिन पहले शहबाज गिल साहब को गिरफ़्तार किया गया और फिर हमें जो है तस्वीर उनकी देखने को मिली कि जेल में है और क्या उनकी हालत है। फिर दूसरी जानिब आज उनकी एक वीडियो जो बहुत वायरल, उनकी ड्राइवर की बेटी की, जो 5 माह की बच्ची अपनी माँ से मिलना चाहती थी, माँ को जुदा कर दिया गया बच्ची से। फिर जज के हुक्म पर 5 माह की बच्ची जो है माँ के हवाले कर दी गई कि दुनिया का शायद कोई भी कानून इतना सख्त नहीं है कि एक बच्ची को, दूध पीती बच्ची को माँ से जुदा कर दिया जाए। लेकिन कहते हैं घिन के साथ गेहूँ पिसते हैं कि जब आपका साहब मुश्किल में हो तो आपके जो मुलाजिम हैं उन पर भी मुश्किल का वक्त आता है। बहुत सारे साहब ऐसे होते हैं फिर जो मुश्किल वक्त में आपको ऑन करते हैं, लेकिन बहुत सारे साहब ऐसे होते हैं जो आपको मुश्किल वक्त में ऑन नहीं करते। वो कहते हैं कि इनसे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। जिस तरह आजकल हाल शहबाज गिल का है, ये किरदार बदलते रहते हैं। माजी में हमने तलाल चौधरी के साथ यही हाल होते देखा, निहाल हाशमी के साथ यही हाल होते देखा कि पार्टी डिसऑन कर देती है। आपका जो पार्टी लीडर होता है वो उस बयान को कहता है ये मेरा बयान नहीं है, ये इसकी ज़ाती राय, ये पार्टी की पॉलिसी नहीं है, बल्कि यहाँ तक कह दिया गया है तहरीक इंसाफ की जानिब से शहबाज गिल जो हैं सिर्फ जो है खान साहब के एक मेंबर हैं। इस तरह तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ नहीं है और ऐसी कोई बात ही नहीं है कि जो शहबाज गिल साहब ने कि उनका अपना मौक़िफ़ है और शहबाज गिल को चलो माफ़ी तलाफ़ी जो है दे देनी चाहिए। शहबाज गिल से कोई वर्ड जो है गलत इस्तेमाल हो गए हैं। वो शहबाज गिल साहब जिनकी इजाज़त के बगैर खान साहब से कोई मिल नहीं सकता था, जिनकी इतनी पावर थी कि इमरान खान पर एक उंगली उठती थी तो शहबाज गिल 4 उंगलियां जब तक नहीं उठाते थे तो शहबाज गिल को सुकून नहीं आता था, अपोजिशन को आड़े हाथों लिया करते थे। बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि शायद शहबाज गिल खान साहब को छोड़ जाएंगे मुश्किल वक्त में रजीम चेंज के बाद, लेकिन शहबाज गिल एक ऐसे सिपाही निकले जो डट कर खड़े रहे खान साहब के साथ पाकिस्तान के लिए, अमेरिका छोड़ के आगे पाकिस्तान के लिए। लेकिन आज जब उन पर मुश्किल वक्त आया है, जब उनको गिरफ़्तार किया गया, जिस तरह गिरफ़्तार किया गया वो भी सबके सामने है, तो वहाँ पार्टी क़यादत ने सर से हाथ उठा लिया। कोई हमें जो है जेल में जब अदालत में उनको पेश किया गया, कोई पार्टी क़यादत इजहार यकजहती के लिए मौजूद नहीं था। उसके बाद पुलिस हुकाम ने यह भी कहा कि कोई फैमिली में से किसी ने रब्ता नहीं किया और किसी तहरीक इंसाफ के रुकन ने कोई रब्ता नहीं किया शहबाज गिल साहब का हाल पूछने के लिए। कपड़े भी जो है पुलिस ने खुद मंगवा कर दिए हैं, यहाँ तक कि कोई ऐसी चीज़ें भी उनको देने वाला कोई नहीं है। तो ये जो हमारे सियासी वर्कर होते हैं, पार्टी के लिए माउथ पीस होते हैं, लीडर्स के लिए माउथ पीस होते हैं, जैसे मैंने कहा माजी में तलाल चौधरी साहब थे, निहाल हाशमी और बहुत सारे किरदार ऐसे हैं जिनको पार्टी डिसोन कर देती है और वो अपने वो कहते हैं ना शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार बनते हैं, अपने लीडर के लिए लड़ते हैं, मरते हैं, अपनी जो है सियासी इख्तिलाफ़ात इस नफ़रत तक ले जाते हैं कि अपोजिशन को देखना पसंद नहीं करते, आवाम में इंतशार फैला देते हैं। लेकिन यही लीडर आज उनको ऑन नहीं करते। तो ये जब सियासी माउथ बनते हैं, ये सियासी लीडर के माउथ पीस बनते हैं, तो इनको बोलते हुए 10 दफ़ा सोचना चाहिए, चाहे वो शहबाज गिल हो, चाहे वो किसी और पार्टी का बंदा हो, कि ये माजी में हमारा किस्सा रहा है, माजी की बातें हैं, ये कोई नई बात नहीं है कि अगर आप कुछ कह देंगे और आपका लीडर आपको आके ऑन करेगा कि जी शहबाज गिल ने जो कहा है बिल्कुल ठीक कहा है। क्योंकि आपको भी पता है कि अगर उन ताकतों का हाथ आपके लीडर के सर से उठ जाए तो उनकी क्या मजाल है कि आपके सर पर हाथ रख दें। या तो आपको ये यकीन हो कि वो ताकतें सर हाथ उठा भी लेंगी सर से तो हमारा लीडर हमारे साथ वफ़ादार रहेगा जिस तरह हम वफ़ादार रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, माजी में भी ऐसा होता रहा है। फिर उसके बाद जब आप लोग गिरफ़्तार हो जाते हैं, गिरफ़्तारी जिस तरीके से होती है, फिर इल्ज़ामात की एक और बौछार शुरू कर दी जाती है। कुछ आपके सपोर्टर्स बनकर आते हैं, कुछ आप पर तनकीद करते हैं कि कल हमारे साथ ऐसा हुआ था तब तो आपने आवाज़ नहीं उठाई थी, आज आप बड़े जो हैं ये कह रहे हैं कि मुझ पर तरस खाया जाए, अब भुगतो। तो फिर ये बातें की जाती हैं, उसको 1 थप्पड़ पड़ा था, मुझे 2 थप्पड़ पड़े हैं, उसका मोबाइल लिया था, मेरा मोबाइल भी ले लिया, मेरी गाड़ी के शीशे भी तोड़ दिए गए। फिर वो कहते हैं कि थप्पड़ 1 पड़े 2 पड़े और मामला जो भी हो हाल सबका एक ही जैसा होता है। तो पहले ही बोलते हुए 10 दफ़ा सोचा करें कि हमने क्या बोलना है। अब जो है पार्टी ये भी कह रही कि हमारा कोई बयान नहीं है, ये हमारी कोई इसमें जो है राय नहीं है, लेकिन शहबाज गिल साहब फिर भी कह रहे हैं कि पार्टी का क़यादत का ये नज़रिया है, मैंने उनकी वजह से अलावा कोई ऐसे हट के बयान नहीं दिया। तो फिर समझ आना चाहिए कि हमारे सियासी लीडर्स कहाँ पर खड़े हैं
اور اپنے ورکرز کو، اپنے جو لیڈرز ہیں اپنے ورکرز کو کیسے استعمال کرتے ہیں۔ شہباز گل بھی اسی طرح ٹیشو پیپر کی طرح استعمال ہوئے۔ آج شہباز گل کا جو حال ہے، اللہ ان پر رحم کرے کہ جلد سے جلد وہ رہا ہوں اور جو ان پر مقدمات ہیں وہ جلد سے جلد ختم ہوں۔ ظاہر ہے کوئی بھی پاکستان میں یا کوئی بھی پاکستانی غداری کا لیبل نہیں لگا سکتا۔ جتنا مجھے پاکستان سے پیار ہے، آپ کو جتنا پاکستان سے پیار ہے، شہباز گل کو بھی اتنا ہی پاکستان سے پیار ہوگا، اور یقیناً ہر پاکستانی کو ہوتا ہے، کیونکہ صرف میرا پاکستان نہیں، یہ آپ کا پاکستان نہیں، یہ سب کا پاکستان ہے۔ لیکن جب یہ ورکرز بولتے ہیں، اپنے سیاسی لیڈر کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، تو اتنا بولا کریں جتنا آپ کو پتہ ہو کوئی ہمیں بچانے آئے گا۔ ہم اگر ڈوب گئے، ہماری کشتی ڈوب گئی تو نکالے گا کوئی اس کشتی کو، کوئی ہمیں ڈوبنے نہیں دے گا۔ لیکن ہم نے یہاں بہت ساری کشتیاں ڈوبتے ہوئے دیکھی ہیں، ہم نے یہاں پر بہت عروج و زوال دیکھے ہیں، ہم نے یہاں پر بہت ستارے ڈوبتے ہوئے دیکھے ہیں، ہم نے بہت بڑے بڑے نام یہاں جھکتے ہوئے دیکھے ہیں، لیکن بچاتا کوئی نہیں ہے۔ صرف بچانی ہوتی ہے تو اپنی کرسی بچانی ہوتی ہے، اپنا اقتدار بچانا ہوتا ہے۔ خان صاحب نے اگر شہباز گل صاحب کو اون کرنا ہوتا تو وہ کر چکے ہوتے، لیکن پرویز الہی صاحب نے بھی واشگاف الفاظ میں خان صاحب کو کہا کہ پارٹی ڈسون کرے شہباز گل صاحب کے بیان، کیونکہ تحریک انصاف کو بچانا ضروری تھا، خان صاحب کے اپنی پارٹی بچانا ضروری تھا، نہ کہ شہباز گل کو بچانا ضروری تھا۔ تو یہ کھیل تماشا ختم ہونا چاہیے۔ سیاسی لیڈرز کو بھی اپنے سیاسی ورکرز کو اتنا اشتعال نہیں دلانا چاہیے، ان کے سامنے ایسی اداروں کی باتیں نہیں کرنی چاہیے کہ پبلک میں آ کے ایسی باتیں کرے، عوام میں اور اداروں میں بھی ایک تصادم کی جو ہے دیوار کھڑی کر دیں، اور پھر آپ معاملے سے سائڈ پر ہو جائیں کہ ہم نے تو کچھ نہیں کیا، اس کا اپنا بیانیہ تھا، اپنی سوچ تھی، اپنا نظریہ تھا۔ اور ہمارے اداروں کو بھی چاہیے کہ ان سیاسی رہنماؤں پر اتنا تکیہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ نیوٹرلز ہیں تو آپ کو نیوٹرل ہی رہنا چاہیے۔ اس سیاسی کھاڑے میں تمام سیاستدانوں کو اتار دینا چاہیے۔ کوئی جیتتا ہے، کوئی ہارتا ہے، پاکستان کی عوام جس کو لاتی ہے لائے، جس کو نہیں لاتی نہ لائے، بھاڑ میں جائے اقتدار، بھاڑ میں جائے یہ کرسی۔ اس ایک کرسی نے پاکستان کو وہ تگنی کا ناچ نچایا ہوا، پاکستان کی عوام کو، نہ پاکستان میں معیشت ٹھیک ہو رہی ہے، نہ پاکستان کے حالات ٹھیک ہو رہے ہیں، نہ پاکستان کی عوام ایک دن سکون سے یہاں رہ سکتی ہے۔ تو بس کیجئے، پاکستان کی عوام پر رحم کیجئے، اور شہباز گل جیسے ماؤتھ پیس، طلال چودھری جیسے، نہال ہاشمی جیسے ماؤتھ پیس کو بولنے سے پہلے 10 دفعہ سوچنا چاہیے کہ میری ورتھ کیا ہے، میں ایک ٹیشو پیپر ہوں، کل کو میں نے اگر کوئی ایسا بیان دیا تو پھر مجھے بچانے کوئی نہیں آئے گا۔ یہی ادارے ہوں گے، یہی آپ اسی طرح سزائیں ہوں گی، اسی طرح آپ جیل میں ہوں گے، اور پھر لوگوں سے اپیل کی جائے گی کہ ہمیں سپورٹ کیجئے، پھر بھی اداروں کو برا بھلا کہا جائے گا کہ میرے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہوا۔ لوگ کیوں سپورٹ کریں؟ پاکستان کی عوام ہی ہر جگہ کیوں پیسے؟ آپ لوگ بھی اپنے مطلب کے لیے لگے ہوئے ہوتے ہیں ان کے ساتھ۔ جب آپ کو لگتا ہے کہ ہمارا مطلب اب نہیں پورا ہو رہا، اب جب آپ بولنے لگتے ہیں، پھر آپ کے سیاسی لیڈر آپ کو آن نہیں کرتے، تو اگر مطلب کے لیے لگے ہوئے ہوتے ہیں تو پھر عوام سے یا اداروں سے پھر رحم کی بھی امید مت کیا کریں کہ ہم تو بہت اچھا کر رہے تھے، آپ نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے۔ کیونکہ وہ کہتے ہیں نا، لالچ جو ہمیشہ ہوتا ہے برا ہوتا ہے، تو آپ بھی لالچ میں ہوتے ہیں اور دوسرا بندہ بھی لالچ میں ہوتا ہے۔ تو اس لیے بیان دیتے ہوئے 10 دفعہ سوچا کریں، واجب پاکستان ہے تو ہم ہیں، واجب پاکستان نہیں ہے تو ہم نہیں ہیں۔ واجب پاکستان کا مستقبل ہے اور پاکستان کے امن کی ضمانت ہے، تو بولنے سے پہلے سوچیں اور پھر بولیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔